मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आजकल आपने देखा होगा कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों, ख़ास तौर पर तबूक, अल-जौफ़ और मदीना मुनव्वरा के अतराफ़ में ऐसी बर्फ़बारी हो रही है कि देखने वाले दंग रह गए। वो पहाड़ जो सदियों से खुश्क और बंजर थे, अब वहाँ कुदरत का ऐसा निज़ाम चल पड़ा है कि वहाँ न सिर्फ बर्फ़ गिर रही है, बल्कि बारिशों का सिलसिला शुरू हो चुका है, और वो भी ऐसा कि सूखी हुई वादियों में सैलाब उमड़ आए। नदियाँ बह निकली हैं और जहाँ कभी धूल उड़ती थी वहाँ अब हरियाली नजर आने लगी है। साइंसदान और माहिरीन मौसमियात इसको क्लाइमेट चेंज या माहौलियाती तब्दीली का नाम देकर आम सी बात समझ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि दुनिया का मौसम बदल रहा है, इसलिए सहरा में बर्फ पड़ रही है। लेकिन अगर आप तारीख और दीन का मुताल्ला करें तो आपको समझ आएगा कि ये कोई मामूली मौसमी तब्दीली नहीं है, बल्कि ये कायनात के खालिक का बनाया हुआ वो नक्शा है जो अपने आखिरी मराहिल की तरफ बढ़ रहा है। ये वो निशानियां हैं जिनका जिक्र हमारे दीन में बहुत पहले कर दिया गया था, और आज का इंसान अपनी जदीद टेक्नोलॉजी के बावजूद इन निशानियों को देखकर भी अनजान बना हुआ है। लेकिन जो लोग बसीरत रखते हैं वो जानते हैं कि ये बर्फ के गाले दरअसल रेत पर नहीं गिर रहे, बल्कि ये वक्त की उल्टी गिनती है जो शुरू हो चुकी है। नाजरीने गिरामी, ये सारे मंजरनामे को समझने के लिए हमें सबसे पहले उस हदीस की तरफ जाना होगा जो इस पूरे वाक़े की बुनियाद है। सही मुस्लिम की हदीस है जिसमें हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक कि सरज़मीन अरब दोबारा सरसब्ज़ व शादाब न हो जाए और यहाँ नहरें न बहने लगें। दोस्तों, इस एक जुमले में कायनात का बहुत बड़ा राज छुपा हुआ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लफ्ज़ दोबारा इस्तेमाल फरमाया, जिसका मतलब ये है कि तारीख़ में एक वक्त ऐसा भी था जब ये अरब का सहरा जंगलात, बागात और दरियाओं से भरा हुआ था, और अब क़यामत से पहले ये दोबारा अपनी उसी पुरानी हालत में वापस आएगा। और आज हम अपनी आँखों से देख रहे हैं कि ये सब कुछ हो रहा है। सऊदी हुकूमत अपने ग्रीन सऊदी इनिशिएटिव के तहत अरबों दरख्त लगा रही है। सहरा को ज़बरदस्ती हरा भरा किया जा रहा है। लेकिन जो चीज़ सबसे ज़्यादा चौंका देने वाली है वो इंसानी कोशिश नहीं, बल्कि कुदरती तब्दीलियां हैं, क्योंकि बर्फ़बारी और मूसलाधार बारिशें इंसान के इख्तियार में नहीं है, ये अल्लाह के हुक्म से हो रही हैं। और यही वो बात है जो एक मुसलमान का ईमान ताज़ा करने के साथ साथ उसे खौफजदा भी करती है कि कहीं हम गफलत में तो नहीं पड़े हुए। आप ज़रा गौर करें कि पिछले चंद सालों से, ख़ास तौर पर 2023, 2024 और अब 2025 की तरफ बढ़ते हुए, सऊदी अरब में बारिशों का तनासुब कितना बढ़ गया है। मक्का मुकर्रमा में मस्जिदुल हराम के सहन में हमने तूफ़ानी बारिशें देखी। जद्दा में सैलाब देखे जहां गाड़ियां खिलौनों की तरह बह रही थीं, और अब ये सहरा में बर्फ़बारी। ये सब वाक़यात तसलसल के साथ हो रहे हैं। पहले ये खबरें साल में एक बार आती थीं, लेकिन अब हर दूसरे महीने कोई न कोई ऐसी वीडियो सामने आती है जिसमें अरब के पहाड़ सब्ज़े से ढके हुए नज़र आते हैं या रेत के टीलों पर ज़ालाबारी हो रही होती है। मकामी लोग जो बद्दू हैं वो इन मनाजिर को देखकर खुश भी हो रहे हैं और रक्स भी कर रहे हैं, क्योंकि पानी उनके लिए रहमत है। लेकिन जो लोग इल्म रखते हैं उनके चेहरों पर संजीदगी है। ये बर्फ़बारी सिर्फ मौसम का बदलना नहीं है, बल्कि ये इस बात का सबूत है कि ज़मीन का मक़नातीसी निज़ाम और जोग्राफियाई हालात तेज़ी से बदल रहे हैं, और ये ज़मीन अपने इख्तिताम की तरफ इस रफ्तार से बढ़ रही है जिसका अंदाज़ा शायद आम इंसान को नहीं है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, साइंसदानों की जदीद तहक़ीक़ भी अब इस बात की तस्दीक कर रही है कि हज़ारों साल पहले ये ख़ित्ता, जिसे आज हम अरब का सहरा कहते हैं, ये यूरोप की तरह हरा भरा होता था। यहाँ बड़े बड़े जानवर हुआ करते थे और यहाँ का मौसम बहुत खुशगवार था। फिर कुदरती चक्कर बदला और ये खुश्क हो गया। अब साइंसदान कह रहे हैं कि वो चक्कर दोबारा घूम रहा है और मॉनसून की हवाएं अपना रास्ता बदलकर दोबारा अरब की तरफ आ रही हैं। साइंस आज ये बात बता रही है, लेकिन हमारे नबी सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले, जब कोई सैटेलाइट नहीं थी, कोई मौसमियाती रेडार नहीं था, तब ये खबर दे दी थी कि ये ज़मीन वापस हरियाली की तरफ लौटेगी। आज हम सोशल मीडिया पर स्क्रॉल करते हुए ये वीडियोस देखते हैं तो हम बस वाह या सुभान अल्लाह कहकर आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन हमें यहाँ रुक कर सोचना चाहिए कि इसका हमारी ज़ाती ज़िंदगी से क्या ताल्लुक़ है। क्या ये सिर्फ एक न्यूज़ है? नहीं, ये मेरे और आपके लिए एक अलार्म है।
یہ نشانیاں ہمیں بتا رہی ہیں کہ جس دنیا کے پیچھے ہم بھاگ رہے ہیں، جس مال و دولت کو جمع کرنے کے لیے ہم حلال و حرام کی تمیز بھول بیٹھے ہیں، اور جس زندگی کو ہم نے ہمیشہ رہنے والا سمجھ لیا ہے، وہ دراصل بہت عارضی ہے۔ جب صحرا میں برف پڑ سکتی ہے، جب قدرت اپنے قوانین بدل سکتی ہے، تو قیامت کا دن بھی اچانک آ سکتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ قیامت ایسے اچانک آئے گی کہ 2 لوگ کپڑا پھیلا کر بیچ رہے ہوں گے اور وہ اسے لپیٹ بھی نہیں سکیں گے کہ قیامت آ جائے گی۔ کوئی شخص اپنے جانور کا دودھ دوہ کر لائے گا اور پی نہیں سکے گا کہ قیامت آ جائے گی۔ یہ سعودی عرب کے بدلتے ہوئے حالات، یہ برف باری، یہ سیلاب، یہ سب اسی اچانک والے لمحے کی تیاریاں ہیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا بھر میں زلزلے آ رہے ہیں، کہیں جنگیں ہو رہی ہیں، کہیں وبائیں پھیل رہی ہیں، اور اب عرب کا جغرافیہ بھی بدل رہا ہے۔ یہ سب کڑیاں ایک ہی زنجیر کا حصہ ہیں جو ہمیں یہ بتانے کی کوشش کر رہی ہیں کہ اے انسان، جاگ جا، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ بہت سے لوگ کہیں گے کہ یار، برف باری تو ہوتی رہتی ہے، اس میں اتنی ڈرنے والی کیا بات ہے؟ لیکن فرق یہ ہے کہ اب یہ معمول بنتا جا رہا ہے۔ وہ علاقے جہاں درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک جاتا تھا، وہاں اب منفی درجہ حرارت ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ اونٹوں کو جو گرم ریت پر چلنے کے عادی ہیں، اب برف پر پھسلتے ہوئے دیکھا جا رہا ہے۔ یہ قدرت کا نظام الٹ رہا ہے۔ یہ مناظر دیکھ کر ہمیں اپنی اصلاح کی فکر کرنی چاہیے۔ آج کا مسلمان فرقہ واریت میں الجھا ہوا ہے۔ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں۔ انٹرنیٹ پر فضول بحثوں میں وقت ضائع کر رہے ہیں، جبکہ ہمارے سر پر قیامت کھڑی ہے۔ یہ برف باری دراصل ہمارے لیے قدرت کا پیغام ہے کہ دیکھو، میں نے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا کر رہا ہوں۔ میری نشانیاں پوری ہو رہی ہیں تو تم اپنے وعدے کب پورے کرو گے؟ تم اللہ کی طرف کب پلٹو گے؟ ناظرین گرامی، اس صورتحال کا ایک اور پہلو بھی ہے جس پر غور کرنا بھی انتہائی ضروری ہے۔ عرب کا سرسبز ہونا صرف قدرتی نہیں ہے، بلکہ وہاں تعمیراتی کام بھی اس تیزی سے ہو رہے ہیں کہ وہ پہاڑ جو کالے اور سنسان تھے، اب وہاں نیوم جیسے پروجیکٹس بن رہے ہیں، وہاں دا لائن جیسے شہر بسائے جا رہے ہیں، وہاں مصنوعی گھیلے اور باغ بنائے جا رہے ہیں۔ یعنی انسان بھی انجانے میں اسی پیش گوئی کو پورا کرنے میں لگا ہوا ہے، چاہے وہ قدرتی بارشوں سے ہو یا انسانی ٹیکنالوجی سے۔ نتیجہ وہی نکل رہا ہے کہ عرب کی سرزمین باغات اور نہروں والی بن جائے گی، اور جب یہ شرط پوری ہو رہی ہے تو اس کے بعد والی شرط یعنی قیامت کا قیام بھی یقیناً دور نہیں ہے۔ یہ چیز ہمیں ایک خوف کی کیفیت میں نہیں بلکہ ایک تیاری کی کیفیت میں لانی چاہیے۔ ایک مومن کبھی مایوس نہیں ہوتا، نہ ہی وہ ڈر کر گھر بیٹھ جاتا ہے، بلکہ وہ ان نشانیوں کو دیکھ کر اپنی آخرت کی تیاری تیز کر دیتا ہے۔ آج کی نوجوان نسل جو ٹک ٹاک اور انسٹاگرام کی دنیا میں کھوئی ہوئی ہے، انہیں ان حقائق کا علم ہونا چاہیے کہ یہ برف باری کوئی پکنک منانے کا مقام نہیں ہے، بلکہ یہ عبرت کا مقام ہے۔ جب ہم یہ ویڈیو کلپس دیکھیں تو ہمارے دل میں یہ خیال آنا چاہیے کہ اللہ کے نبی کی بات کتنی سچی ہے۔ ہمیں استغفار کی کثرت کرنی چاہیے، کیونکہ یہ دور فتنوں کا دور ہے۔ ہر طرف سے برائی ہمارے اوپر حملہ کر رہی ہے، اور ایسے وقت میں یہ قدرتی نشانیاں ہمیں اللہ کی قدرت یاد دلانے کے لیے آتی ہیں۔ سوچیں، اگر کل ہی وہ بڑا دھماکہ ہو جائے، سور پھونک دیا جائے، تو کیا ہم تیار ہیں؟ کیا ہماری نمازیں پوری ہیں؟ کیا ہم نے لوگوں کے حقوق ادا کیے ہیں؟ یہ سوالات ہمیں خود سے پوچھنے کی ضرورت ہے۔ سعودی عرب کا بدلتا ہوا موسم ہمیں چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے کہ واپسی کا راستہ اختیار کرو۔ معزز دوستو، وقت تیزی سے گزر رہا ہے، ریت کی طرح ہاتھوں سے پھسل رہا ہے۔ کر کیا ہوگا کوئی نہیں جانتا، لیکن جو نشانیاں ظاہر ہو رہی ہیں وہ بتا رہی ہیں کہ کل بہت مختلف ہونے والا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔